दिन भर की अहम तरीन खबरों, तबसरों और तज्जियों के साथ आप देख रहे हैं प्रोग्राम आज कामरान खान के साथ। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं कामरान खान। चंद ही दिन की बात है, मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट ने अचानक ऐलान किया था कि वो पीपल्स पार्टी से अलहदा हो रही है, हुकूमत छोड़ के हिज़्ब इख्तिलाफ में बैठेगी। आज पीपल्स पार्टी की बारी थी, उसने मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट को झटका दिया और आज सिंध पीपल लोकल गवर्नमेंट ऑर्डिनेंस जो MQM के साथ सिर्फ चंद माह कबल पीपल्स पार्टी लाई थी, उसे ख़त्म करने का ऐलान किया। दोनों जमातें मुख्तलिफ सिमत में आगे बढ़ रही हैं, मगर मुबस्सिरीन कहते हैं कि अंदर से कहीं न कहीं जुड़ी दिखती हैं। इंतखाबात की तैयारियां जोर शोर से हैं और ये जो सब मनाजिर आपने देखे, इन सब को मुंसलिक करना होगा इंतखाबात से, जो कि अब से चंद महीनों के बाद होने वाले हैं। हर सियासी जमात को अपनी वक्त पता है, हर सियासी जमात को मालूम है कि उसे इलेक्शन में वोट हासिल करने के लिए क्या करना होगा, कौन सी पोजीशन को बदलना होगा और कहां कहां कलाबाजी खानी होगी। ये बात तय है कि अगर मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट को इंतखाबात में अपनी पोजीशन को बरकरार रखना है तो उसके लिए नामुमकिन था कि वो पीपल्स पार्टी के इत्तेहादी की हैसियत से इस हुकूमत में 5 साल से शामिल जमात की हैसियत से अपने वोटर्स के पास जाए, उनसे वोट मांगे और कहे कि मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट अपने मजबूत ठोस ऐसे प्रोग्राम को आवाम के सामने रखे जो उसने इस 5 साल के दौरान तकमील को पहुंचाए हो। इसीलिए फैसला किया गया कि हिज़्ब इख्तिलाफ की जमात की हैसियत से इंतखाबात लड़े जाएंगे और अब से चंद रोज कबल अचानक MQM का ये ऐलान आया था कि वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को छोड़ के हिज़्ब इख्तिलाफ की नशिस्तों पर जा बैठ रही है। ये फैसला होना था और दूसरी जानिब चहम गोइयां शुरू हो गई कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लिए भी जरूरी है कि वह आइंदा इंतखाबात में, अगर उसने इंतखाबात में सिंध के अंदर अपनी वही कामयाबी हासिल करनी है जो उसने 2008 के इंतखाबात में हासिल की थी, तो उसके लिए हर मुमकिन हर सूरत में यह जरूरी होगा कि सिंध लोकल गवर्नमेंट ऑर्डिनेंस को खत्म किया जाए, क्योंकि वो महवर बन चुका है पीपल्स पार्टी मुखालिफ सियासी कुव्वतों का अंदरून सिंध के लिए और अंदरून सिंध हवाएं चल रही हैं इस कानून के खिलाफ। पीपल्स पार्टी के लिए नामुमकिन था कि मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट अगर इत्तेहादी है इस ऑर्डिनेंस को खत्म करती, क्योंकि मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट ने अपनी सियासी पोजीशन बचाई है। हिज़्ब इख्तिलाफ में जाके आज पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने अपनी सियासी पोजीशन को बहाल करने की कोशिश की है, सिंध लोकल गवर्नमेंट ऑर्डिनेंस को खत्म करके और उसकी जगह 1979 का कानून जो जनरल ज़ियाउल हक ने इंट्रोड्यूस किया था उसे सामने लाके। मुबस्सिरीन कहते हैं कि दोनों सियासी जमातों ने बड़ी कोशिश की है अपनी सियासी पोजीशन को बचाने के लिए। MQM ने सिंध के शहरी इलाकों में और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने सिंध के अंदरूनी इलाकों में। दोनों सियासी जमातों की इन मूव्स की वजह से इम्कान है कि इनकी सियासी पोजीशन बेहतर होगी और यही वजह है कि बाद मुबस्सिरीन ये भी ख्याल कर रहे हैं कि ये वक्ती अरेंजमेंट है, आगे चल के फिर ये दोनों जाके मिल जाएंगे। सिंध के अवाम की मजबूरी ख्वाहिश हर सूरत में यह है कि सिंध में तकसीम की फिजा ना हो और सिंध के शहरों में रहने वाले और सिंध के गांव गोट में रहने वालों के दरमियान मोहब्बत और हवा आहंगी बरकरार रहे और सियासी चपकलिश और सियासी कशमकश नजर न आए। वक्ती तौर पे ये जरूर रहेगा, दोनों जमातों को इंतखाबात लड़ना है, देखना यह है कि उसके बाद क्या होता है। लेकिन यह भी एक हकीकत है कि सिंध में कौन सा निज़ाम रहे, इस सिलसिले में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के दरमियान धीगा मश्ती पिछले 3 साल से जारी है। एक निज़ाम आता है, दूसरा जाए, दूसरा आता है, तीसरा जाता है और फिर पुराना निज़ाम बहाल हो जाता है। पिछले 3 साल से यह हो रहा है जिसने सिंध में निज़ाम हुकूमत को खास तौर पर शहरों में और बल्दियात में एक मजाक बना के रख दिया है। फरवरी 2010 में नाज़मीन को फारिग करके कराची और हैदराबाद में एडमिनिस्ट्रेटर मुकर्रर किए गए और 2010 के दौरान कराची और हैदराबाद में कमिश्नरी और बल्दियाती फार्मूले आजमाए जाते रहे। 9 जुलाई 2011 को सिंध में कमिश्नरेट निज़ाम बहाल किया गया और पुलिस ऑर्डर 2002 को मनसूख कर दिया गया। 13 जुलाई को सिंध असेंबली ने फिर कमिश्नरी निज़ाम को बहाल कर दिया। 6 अगस्त 2011 को कराची और हैदराबाद में 2001 का बल्दियाती निज़ाम बहाल करके सूबे के बकिया इलाकों में कमिश्नरी निज़ाम जारी रखने के 2 ऑर्डिनेंस जारी किए गए। तकरीबन 2 दिन बाद 48 घंटे बाद इस निज़ाम को बदल दिया गया। सिंध भर में बल्दियाती निज़ाम 2001 बहाल कर दिया गया और तनसीक को ख़त्म कर दिया गया।
उसके चंद महीनों के अंदर 9 नवंबर 2011 को सिंध भर में जिलाई हुकूमतें अब तहलील कर दी गई और एक बार फिर कमिश्नरी निजाम बहाल कर दिया गया। 1 अक्टूबर 2012 को, यानी कि अब से तकरीबन 5 माह कबल, सिंध पीपल लोकल गवर्नमेंट ऑर्डिनेंस 2012 का बिल मंजूर किया गया। मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने इस सिलसिले में शादियाने भी बजाए और आज उसका भी इख्तिताम हो गया और आज 1979 का निजाम सिंध में बहाल कर दिया गया है। आज इस हवाले से जो भी सूरत हाल हुई है, वाज़ेह तौर पे ये लग रहा था कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के दरमियान तनसीख हुई है, मगर ये वक्ती है। पीपल्स पार्टी ने मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के आज के इस बॉयकॉट को जो उसने सिंध असेंबली में इस मौके पे किया, तनकीद का निशाना तो बनाया, लेकिन जबान काफी संभली रखी, जो कि जाहिर है कि एक खुशाइंद कदम था। एक ऐसा तरीका है कि हमें कंडेम करके और खुद चले गए। पहले जो इल्जाम लगाया, अगर उनमें अखलाकी जुर्रत होती तो सुनते भी तो सही। भाई 3 मरतबा तो अब हमें आधे में छोड़ के भागे, पॉलिटिकल माइलेज निकाल बना के चले गए। सुना भी नहीं कि हमें भी तो सुनो ना भाई, हमारा सीना भी तो चाक करके देखो हमारे साथ आप लोगों ने क्या किया है। हमें बड़ा अफसोस होता है कि वो हमेशा छोड़ के चले जाते थे, इस दफ़ा भी वही हमें छोड़ के चले गए। हमने उनको नहीं दूर किया था, हमने तो उनकी मेरे ख्याल है जितनी खिदमत की थी एज अ पॉलिटिकल पार्टी, एज अ गवर्नमेंट, मैं नहीं समझता हूँ कि पहले भी जितनी गवर्नमेंट्स में वो रहे हैं कि इतनी अकोमोडेशन किसी गवर्नमेंट ने की हो। जरूरी है कि दोनों जमातें और उनके रहनुमा जो 5 साल से एक दूसरे के साथ थे, सब्र का दामन थामे रहें। इख्तलाफात अपनी जगह, अगर वाकई हकीकी भी इख्तलाफात हैं तो वो अपनी जगह, लेकिन ताल्लुक़ को और सिंध में हम आहंगी को बरकरार रखने के लिए दोनों जमातों के लिए लाजिम है कि वो सब्र का दामन थामे रहें। वो निज़ाम जिसको आज सिंध असेंबली ने ख़त्म किया, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने इसे ख़त्म करने का ऐलान किया, ये वही निज़ाम है जो 5 माह कबल जब इंट्रोड्यूस किया गया था। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लोगों ने शद्दोमत से इसका दिफा किया था, सिंध के लिए इसे बेहतरीन सोल्यूशन समझा गया था। आज ये नहीं बताया गया कि इस बेहतरीन सोल्यूशन को अचानक क्यों ख़त्म किया गया है, लेकिन इसके लिए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के तमाम बड़े रहनुमाओं ने बहुत शिद्दत से इसका दिफा किया था जब ये निज़ाम इंट्रोड्यूस किया गया था। शहीद बेनजीर साहबा के मंशूर को जानते हैं, उन्होंने कहा था अवाम को उनके दरवाजे तक आके मसाइल हल करेंगे। ये उसका सिलसिला है, ये उसकी कड़ी है, ये जो कानून है, इसमें कोई ऐसी बात नहीं कि जो सिंध को डिवाइड करने की बात हो। ये 5 डिस्ट्रिक्ट्स में मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन है, कोई अलग निज़ाम नहीं है। जो डिस्ट्रिक्ट सक्खर में या नवाबशाह में या खैरपुर में या लाड़काना में या दादू में या जैकमाबाद में निज़ाम होगा, वही कराची में होगा। पुलिस प्रोविंशियल गवर्नमेंट के अंडर है, हर चीज़ वही है जो सेम थी, कोई फर्क नहीं है, 0% फर्क नहीं है। प्रोपेगेंडा ये किया जा रहा था कि ये रात के अंधेरे में क्यों आया, तो हमने उस वक्त भी यही कहा था कि इसको कोई एक दिन में, एक रात में नहीं बनाया गया। ये 3 साढ़े 3 साल की जिद्दोजहद के बाद तमाम पार्टी साथ में बैठी और उन्होंने जो मेजर शेयर होल्डर्स पार्टी थी, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट, उन्होंने सिंध के मुफाद में ये कानून बनाया। हमने पीपल्स पार्टी ने 2 साल मेहनत की है, हमने एक निज़ाम बनाया है। आपको किसी को भी तकलीफ है, आप आके हमारे से बात करो। बाकी अगर कोई समझता है कि बदमाशी से वो इस निज़ाम को ख़त्म करना चाहेगा तो वो उसकी सोच है। और आज पीपल्स पार्टी ने खुद ही इसी निज़ाम को ख़त्म कर दिया और आपने दिफा देखा कि कितना मुस्तहकम दिफा था। आज यही वजह है कि मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट ने सूबाई असेंबली में जब इस बिल को मंजूर किया जा रहा था, जिससे इस निज़ाम को ख़त्म किया जा रहा था, यानी सिंध लोकल गवर्नमेंट ऑर्डिनेंस, मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट ने इसका बॉयकॉट किया। और इस मौके पर मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के अब जो कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ है, फैसल सब्ज़वारी ने एक तकरीर भी की और इस हवाले से हुकूमत को, पीपल्स पार्टी को तनकीद का निशाना भी बनाया। लेकिन बहरहाल इब्तिदा मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट ने की है, जिसने फैसला किया इंतखाबात से चंद हफ्ते कबल कि वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की इत्तेहादी जमात नहीं रहेगी और हिज़्ब इख्तिलाफ में जा बैठेगी। और आज जब ये निज़ाम को लपेटा गया तो फैसल सब्ज़वारी कह रहे थे, सिंध के अवाम ये देखेंगे और ये पूछेंगे, और उन्हें पूछना चाहिए कि जब मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के साथ आप कोलिशन पार्टनर थे
تو اس وقت یہ مسودہ قانون سندھ کے لیے دودھ اور شہد کی نہریں لانے کے مترادف تھا. اس وقت یہ قانون سندھ کے عوام کے لیے بہترین اویلیبل قانون تھا. اور کیا لمحہ ہے سر کہ متحدہ قومی موومنٹ نے اپوزیشن میں آنے کی درخواست دی نہیں، اور یہ مسودہ قانون ہو گیا دنیا کا سب سے برا قانون. سندھ کے لوگوں سے محبت کا دعویٰ میرٹ پر کریں، پولیٹیکل ایکسپیڈینسی کے لیے نہیں کریں سر. پولیٹیکل ایکسپیڈینسی یعنی کہ سیاسی پرائرٹیز تھی ان تمام فیصلوں کی، یہ فی الحال نہیں کہہ سکتے، لیکن دونوں فیصلے جو ایم کیو ایم نے کیے وہ اس کی کانسٹیٹوئنسیز میں جہاں پہ اس نے انتخابات لڑنا ہے ایم کیو ایم کے لیے معاون ثابت ہو سکتے ہیں، اور پیپلز پارٹی کے لیے بہت معاون ثابت ہو سکتا ہے کہ اس نے سندھ لوکل گورنمنٹ آرڈیننس ختم کر دیا جو اس کے لیے سیاسی بے چینی کا باعث بن سکتا تھا، اور اس کے مخالفین کے لیے اندرون سندھ میں ایک بہت بڑا محور تھا جس کے گرد تمام اینٹی پیپلز پارٹی فورسز جمع ہو رہی تھی. آج اس قدم کو جس کی منظوری کل پاکستان پیپلز پارٹی کے رہنماؤں نے ایک اجلاس میں دی جو ایوان صدر میں اجلاس ہوا تھا، جس میں اس حکمت عملی کو ترتیب دیا گیا تھا. پاکستان پیپلز پارٹی نے اندرون سندھ اپنی ساکھ کو بہتر بنانے کی کوشش کی ہے. بہت کچھ کرنا باقی ہے پیپلز پارٹی کے لیے اندرون سندھ میں، اور متحدہ قومی موومنٹ کے لیے کراچی، حیدرآباد میں اور ان علاقوں میں جہاں سے اس کو ووٹ ملتے ہیں کہ اسی سپورٹ سے اور اسی قسم کی ان دونوں پارٹیوں کو حمایت حاصل ہو جو اسے سن 2008 کے انتخابات میں حاصل تھی. پاکستان پیپلز پارٹی کو آج کے فیصلے سے کتنا فائدہ ہوگا، اس کی سیاسی ساکھ سندھ میں اس کا گراف کتنا بڑھے گا، یہ ہم پوچھتے ہیں، اور اس کے لیے ہمیں جوائن کیا ہے مصنف اور سیاسی تجزیہ کار جناب نصیر میمن نے. بہت بہت شکریہ نصیر میمن صاحب. آج پاکستان پیپلز پارٹی نے زرداری صاحب نے یہ ترپ کا پتہ مارا ہے. یہی کہا جا رہا تھا نا کہ اندرون سندھ کے انہوں نے سندھ کو بیچا ہے اور سندھ کے مفادات کا تحفظ نہیں کیا ہے. لوکل گورنمنٹ آرڈیننس ہی تھا جس کے گرد تمام اینٹی پیپلز پارٹی قوتیں گھوم رہی تھی. آج ان سب کو آپ کے خیال میں زیر کر لیا ہے اور پیپلز پارٹی کا سیاسی گراف اس فیصلے کے بعد کافی حد تک بحال ہو جائے گا سندھ میں آپ کے خیال میں؟ سندھ کے اندر بہت لوگ اس وجہ سے ناراض تھے. اس قانون کو وہ سندھ کے انتظامی تقسیم کی ماخذ سمجھ رہے تھے. اس وجہ سے پیپلز پارٹی کے لیے بہت بڑا چیلنج بنا ہوا تھا. ان کے وزراء اور ان کے پولیٹیکل لیڈرشپ کے لیے ایون سندھ میں لگتا تھا کہ الیکشن مہم چلانا مشکل ہو جائے گا. پارٹی کے اندر ایک بہت بڑی تعداد سینئر لوگوں کی اور لوگوں کی وہ ناخوش تھے اس فیصلے سے. تو قیادت کے اوپر ایک اندر سے بھی دباؤ تھا کہ اگر اس فیصلے کا بیگیج لے کے ہم الیکشن پالیٹکس میں گئے تو ہمیں شدید مزاحمت اور چیلنج کا سامنا کرنا پڑے گا. خاص طور پر سندھ کے اندر پیر پگارا اور کانفرنس پارٹیز اور پھر اس کے بعد نواز شریف صاحب نے اس ایشو کو اگلے الیکشن کیمپین کا بیس بنایا ہوا ہے. ایک الائنس سا ایمرج ہو رہا ہے سندھ کے اندر جس میں نظر آ رہا تھا کہ پیپلز پارٹی کے اگینسٹ شاید ایک کینڈیڈیٹ ہر جگہ پہ کھڑا کیا جائے, اور اس کا ایک بہت بڑا سلوگن جو نیشنلسٹ اور پیر پگاڑا اور دوسرے پیپلز پارٹی کے مخالفین کے پاس ہوتا وہ یہ قانون تھا. ازاں سوائے اور بھی معاملات ہیں. ظاہر ہے کہ پیپلز پارٹی کی جو پرفارمنس ہے پچھلے 5 سال کی وہ کوئی بہت شاندار نہیں رہی. بے تحاشا کرپشن کے ایشوز ہیں, بری گورننس کے ایشوز ہیں, میرٹ کی جس طرح دھجیاں اڑی ہیں, ڈیولپمنٹ نہیں ہوئی. اندرون سندھ میں خاص طور پر جو سیلاب کے بعد لوگوں کی بدحالی ہے اس کی بہت بڑی داستانیں ہیں. تو ایشوز تو اور بھی بے تحاشا ہیں, لیکن الیکٹورل پالیٹکس میں ان کو شاید پیپلز پارٹی فیس کر سکتی تھی. یہ ایک بہت بڑا سنجیدہ ایشو تھا جس پہ پیپلز پارٹی کو بہت سخت مزاحمت کا شاید سامنا کرنا پڑتا, بالخصوص اندرون سندھ میں اور کراچی کے بھی ان علاقوں میں جہاں اس کو الیکشن کیمپین چلانی ہے. یہاں پہ یہ ایک خاصا سرگرم ایشو ہوتا. اب اس موو کی وجہ سے نظر یہ آتا ہے کہ جو پیپلز پارٹی کی مخالف پارٹیز ہیں سندھ میں, بالخصوص پیر پگاڑا, کانفرنس پارٹیز, ان کے پاس جو ایک بہت بڑا الیکشن سلوگن تھا وہ ان سے چھن جائے گا. تاہم ظاہر ہے کہ ایک اگر وہ الائنس کی شکل میں آگے آتے ہیں اور ایک بھرپور الیکشن مہم چلاتے ہیں تو ابھی بھی پیپلز پارٹی کی اور کئی کمزوریاں ان کے پاس رہیں گی. بہت بہت شکریہ جناب نصیر میمن ہمارے ساتھ تھے. ایک سیاسی فائدہ بہرحال ہوگا پاکستان پیپلز پارٹی کو اندرون سندھ. متحدہ قومی موومنٹ حزب اختلاف میں جا بیٹھی اور اس نے فیصلہ کیا کہ وہ پیپلز پارٹی کے اتحادی کی حیثیت سے نہ پہچانی جائے, نہ جانی جائے اور انتخابات میں جائے. اس کا اس کو کتنا فائدہ ہوگا یہ ہم پوچھ لیتے ہیں. ہمارے ساتھ موجود ہیں کراچی کے انتہائی سینئر اور باخبر صحافی تجزیہ کار جناب ادریس بختیار. بہت بہت شکریہ ادریس بختیار صاحب. یہ فرمائیے گا کہ حزب اختلاف کی جماعت کی حیثیت سے ایم کیو ایم اپنے ووٹرز کے پاس جائے اور اپنے آپ کو پیپلز پارٹی کے ساتھ نتھی نہ کرے, اس کا سیاسی فائدہ انتخابات میں ایم کیو ایم کو ہوگا؟ اور کیا لوگ
صرف اس بنیاد پر ووٹ دیں گے یا ایم کیو ایم کے امیدواروں سے 5 سالہ کارکردگی اور اس کے ٹھوس نتائج کے بارے میں بھی پوچھیں گے؟ ایک بات تو یہ ہے کہ ایم کیو ایم کا اپنا ایک ووٹ بینک ہے اور وہ ووٹ بینک دوسرے لوگوں کی رائے سے اس سے متاثر نہیں ہوتا ہے، اس لیے زیادہ امکان یہ ہیں کہ شہری علاقوں میں ایم کیو ایم کا ووٹ بہت حد تک برقرار رہے گا۔ یہ سوال ضرور مختلف جگہوں پہ اٹھائے جائیں گے اور خود ان کے حلقوں میں بھی شاید اٹھائے جائیں کہ 5 سال حکومت کے ساتھ رہ کے ایم کیو ایم نے کیا دیا اپنے شہری علاقوں کو، کتنے کام تھے جو ہونے چاہیے تھے جو نہیں ہوئے، لیکن کوئی بہت بڑا نقصان میرا خیال ہے نہیں ہوگا ایم کیو ایم کو، اور وہ اپنے ووٹ بینک کے لیے اب اتنی ہی مضبوط ہوگی۔ یہ جو خلیج ظاہراً فی الحال نظر آ رہی ہے پیپلز پارٹی اور ایم کیو ایم کے درمیان، آپ کے خیال میں یہ مزید گہری ہوتی چلی جائے گی یا امکان یہ ہے کہ انتخابات کے بعد یہ خلیج پھر پڑ جائے اور پھر یہ دونوں جماعتیں ایک دوسرے سے جڑ جائیں؟ بہت زیادہ امکان ہے، یہ کوئی پہلی دفعہ ایسا نہیں ہوا ہے، ماضی میں بھی کئی مرتبہ اس طرح ہوا ہے۔ خود نواز شریف کے ساتھ جب ایم کیو ایم بیٹھی تھی، اس کے بعد نواز شریف کے تعلقات خراب ہوئے، پھر جب نواز شریف نے ایک حکومت یہاں بنائی تو ایم کیو ایم ان کے ساتھ بیٹھی ہوئی تھی۔ یہ امکان کہ آئندہ الیکشن میں پیپلز پارٹی اگر سندھ میں حکومت بناتی ہے تو بہت ساری جو سیاسی وجوہات ہیں، جو ایک کنسیڈریشنز ہیں، اس کی وجہ سے ایم کیو ایم اور پیپلز پارٹی کا ایک فطری اتحاد ہے اصل میں، خاص طور پہ اس لیے بھی کہ سندھ میں شہری اور دیہی تقسیم ہے۔ اس تقسیم کو چیک کرنے کے لیے، اس کو روکنے کے لیے، اس کو ختم کرنے کے لیے، یا اگر تھوڑا سا اس کے اثرات زائل کرنے کے لیے ان دونوں کا اتحاد ضروری ہے۔ اس لیے زیادہ امکان یہ ہے کہ آئندہ الیکشن میں اگر پیپلز پارٹی نے حکومت بنائی سندھ میں تو ایم کیو ایم ان کے ساتھ ہوگی۔ بہت بہت شکریہ جناب ادریس بختیار، ہمیں بتا رہے تھے کہ یہ دراصل پیپلز پارٹی اور ایم کیو ایم کا ایک فطری اتحاد ہے۔ یہ فطری اتحاد ہے تو آج کل کیا ہو رہا ہے، اسے سیاست کہتے ہیں۔ لیتے ہیں خبر سے بریک اور اس کے بعد بتائیں گے کہ جو بھی آج ہوا ہے، ایک بار پھر سندھ میں ایک تقسیم کی سی فضا پیدا ہوئی ہے لسانی بنیاد پہ، مگر یہی تقسیم کی فضا اس وقت پنجاب میں ہے، جہاں پہ جنوبی پنجاب، بھاولپور اور ان علاقوں پر ایک نیا صوبہ بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے، بات کی جا رہی ہے، جہاں پہ سرائیکی زبان بولی جاتی ہے، اور یہ معاملہ آگے خیبر پختونخوا میں بھی ہے، جہاں پر ہند کو بولنے والے ہزارہ صوبہ بنانا چاہتے ہیں۔ تقسیم کی فضا پورے ملک میں ہے، یہ اچھی بات ہے، اس کو جمہوریت کنٹرول کر سکتی ہے، اس کا جائزہ لیں گے خبر سے بریک کے بعد۔